लोगों के कब्जे में होता है, और एक है सोशल जो हर आदमी के कब्जे में होता है। आपके हाथ में जो है यूट्यूब है, आपके हाथ में फेसबुक है, आपके हाथ में जो है वो और क्या क्या है आपके पास, तो वो सारे जो है वो सोशल मीडिया है। सोशल मीन्स यानी जमहूर, पब्लिक, आम आदमी का मीडिया, आम आदमी का। तो सोशलिज्म आम आदमी के लिए कोई कानून, आम आदमी के फायदे का कोई कानून। तो इन्होंने कहा कि मैं पब्लिक, आम आदमी पार्टी तैयार करता हूं। मैं इन सरमायादाराना निजाम की वकालत नहीं करता, अंबानी अड्डानी की वकालत नहीं करता, मैं वकालत करता हूं आम पब्लिक की, आम पब्लिक की वकालत। आम पब्लिक जो जां बलब है, जो ये गरीबी की सतह से नीचे जिंदगी गुजार रही है, उस पब्लिक को मुझे ऊपर उठाना है। उसके लिए मैं एक थ्योरी तैयार करके लाया हूं। वो थ्योरी क्या है? वो कार्ल मार्क्स ने इसको मुंजबित किया। ये थ्योरी चल पड़ी थी इसलिए कि मजदूर ज्यादा थे ना, तो कहीं कहीं ये थ्योरी वजूद में आ चुकी थी। लेकिन कार्ल मार्क्स ने 1818 में जो पैदा हुए, उन्होंने इसको पूरी एक उम्दा तरीन शक्ल अता की। उम्दा तरीन शक्ल क्या अता की? उन्होंने थ्योरी ये दी कि देखो, काम तो करते हैं हम लोग, पैसा वजूद में आता है मेहनतों से हमारी, जमीन जो है वो इनकी है, लेकिन जमीन के बाद उसमें पैदावार जो है वो हमारे बगैर नहीं हो सकती। और जब पैदावार नहीं हो सकती तो ना तो तकसीम हो सकती, ना उसका एक्सचेंज और मुबादला हो सकता। एक्सचेंज और मुबादला वो पैदावार पर मौकूफ है, और पैदावार जो है वो पैदावार काहे से होती है? जमीन से होती है, और जमीन में सरमाया लगाना पड़ता है। गेहूं निकालोगे या पंखे बनाओगे या जहाज बनाओगे, उसमें सरमाया लगाना पड़ेगा, और फिर उसमें मेहनत करनी पड़ेगी। और जो मेहनत करने वाले होंगे, सरमाया लगाना है, तो फिर उसका एक नज्म बनाना पड़ेगा, उसका एक ये हर जगह पर, हर फैक्ट्री के लिए एक जिम्मेदार, क्या कहते हैं उसको, जो इसका नज्म नस्क पूरा करने वाला मैनेजर होता है, वो माहिर मैनेजर बिठाना पड़ेगा उसके लिए। तो तंजीम यानी पैदावार के लिए जमीन, सरमाया और मेहनत और तंजीम, इन चारों चीजों की जरूरत पेश आएगी। जमीन मीन्स चाहे फैक्ट्री के लिए हो, चाहे बाग के लिए हो, किसी भी चीज को जब आप पैदा करना चाहे, छोटी दुकान भी खोलेंगे तो आपको जमीन की जरूरत पेश आएगी। उसमें सरमाया लगेगा, उसमें मेहनत होगी, मेहनत करने के लिए मजदूर आएंगे, और उसका नज्म के बगैर कोई चीज कारामद नहीं, ना मेहनत कारामद होगी, ना सरमाया कारामद होगा, ना जमीन और दुकान और फैक्ट्री कारामद होगी। तो नज्म कर चारों चीजों की जरूरत पेश आएगी। तो कार्ल मार्क्स ने एक थ्योरी दे दी कि जनाब ये जो कैपिटलिज्म है, जो कैपिटलिज्म जो है एडमिस्ट ने उसको पूरा एक निजाम दिया और एक कानून की हैसियत दी, वो इस दुनिया के लिए मुनासिब बल्कि जालिमाना कानून है, जो इन तमाम को 2, 4, 10 आदमी जो है इनको उसने बना दिया आका, और हमें सबको बना दिया गुलाम। हम इनके यहाँ रोजाना गुलामों की तरह काम करते हैं, और जब 600 मिलते हैं तो इनका शुक्रिया सलाम मार के हम वापस जाते हैं। और अगर ये शुक्रिया ना अदा करें, सलाम ना मारें, तो कल को वो 600 भी मिलने वाले। अच्छा, एक सरताज को भगाएंगे, इनके पास एक सरताज नहीं, भूखी दुनिया है, और सरताज आ जाएंगे, हैं? एक जाएगा, बहुत से आ जाएंगे। इसलिए कि जब मजदूरों की तादाद ज्यादा होती है तो फिर उनका रेट घट जाता है, जब कम होती है उनका रेट बढ़ जाता है। अगर तुम में पढ़े लिखे और बिजनेसमैन ज्यादा हो जाए, पढ़े लिखे बिजनेसमैन, आप हम पढ़ते काहे के लिए? आप हम पढ़ते हैं नौकरियों के लिए, मस्जिद मदरसे की नौकरी करनी हो, या हमने जो है असरी उलूम पढ़े हैं, चाहे हमें फैक्ट्रियों की, होटलों की और सरकारी ऑफिसों की, रेलवे की या दूसरे महकमे जात की कोई भी नौकरी करनी है, नौकरी के लिए पढ़ते हैं, तो हम एहसास कमतरी ही लेकर जाएंगे।
ہم نے شعور کے لیے نہیں پڑھا، ہم نے تو نوکری کے لیے پڑھا ہے، ہم نے نوکری کے لیے پڑھا ہے، تو ہم زندگی بھر کیا رہیں گے؟ ذہنی اعتبار سے نوکر رہیں گے۔ اس لیے جو ہے شریعت اسلامیہ جو بعد میں یعنی ان سے الگ وجود میں آئی ہے، اس نے نوکری کی ذہنیت جو ہے اس کی کوئی ترغیب نہیں دی، نوکری کی ذہنیت کی ترغیب نہیں دی۔ الغرض وہ دوسرا عنوان ہو جائے گا۔ میں اس طرف رہتا ہوں کہ اب جو ہے یہ تعداد ہمارے پاس زیادہ ہو چکی ہے۔ اگر جو ایک مسجد ہے اس میں امام صاحب ایک ہیں، وہ جائیں گے تو ایک دو مل سکتے ہیں ڈھونڈ ڈانڈ کے، تو پھر پہلا 10,000 میں گیا، دوسرا 12 میں آئے گا، تیسرا 14 میں آئے گا، اور جب 25 امام کھڑے ہوئے ہیں پہلے سے تو پھر پہلا گیا 10 میں، دوسرا 8 میں آ رہا ہے، تیسرا جو ہے 7 میں اور 6 میں آ رہا ہے، تو ریٹ گھٹتا۔ تو مزدوروں کی تعداد تھی زیادہ تو ان کا ریٹ تھا گھٹا ہوا۔ تو اب جو ہے کارل مارکس نے ان کو تھیوری دی کہ جناب ایک نظام تیار کرتے ہیں، ایک نظام تیار کرتے ہیں کہ یہ جو ساری فیکٹریاں اور سارا جو ہے جو کچھ بھی کھیتیاں اور باغات اور زرعی زمینیں اور یہ ساری جو ہے یہ کن کے قبضے میں ہے؟ ٹرانسپورٹ، پیداوار کے جو ذرائع ہیں، ایکسچینج کے جو ذرائع ہیں، وہ سارے کن کے ہاتھ میں؟ ان کے یہ چند لوگ ہیں نا، کیپٹلزم ہولڈر جو ہے یہ کون ہے؟ یہ چند لوگ ہیں۔ تو ان چند لوگوں کے ہاتھ میں ہے نا، ان کے ہاتھوں کو توڑنے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ نظام کو بدلنے کے لیے میں عام آدمی ہوں، میں سرمایہ دارانہ نظام کا وکیل نہیں ہوں، میں آپ کا وکیل ہوں، میں آپ کا وکیل ہوں، میں آپ کے درمیان سے اٹھ کے کھڑا ہوا ہوں، میں قربانی دیتا ہوں، آپ میرے ساتھ قربانی دیں، لیکن تھوڑے دن بھوکا مرنا پڑے گا، رونا پڑے گا، 600 ان کے یہاں سے ملنے بند ہو جائیں گے، تو فاقے ہوں گے، فاقہ کرنے کے لیے تیار ہو، سر سے کفن باندھنے کے لیے تیار ہو، نظام بدلنے کے لیے کچھ قربانیاں دینی پڑیں گی۔ آپ کو تقریر سمجھ میں آئی کہ تقریر واقعتا نظام بدلنے کے، یہ تو ظالمانہ نظام ہے نا۔ ظالم کون ہے؟ ومن اظلم، تو ظالم کون ہے؟ دیکھو ظالم، میں نے اس طرح کیا نا، انگوٹھا توڑ رہا ہے۔ اگر اپنا حق مانگے گا تو سرمایہ دار کیا کرے گا؟ انگوٹھا توڑ دے گا۔ اگر اس کی طرف انگلی اٹھائیں گے، انگلی توڑے گا، اور تم کچھ کر نہیں سکتے، اس لیے کہ ایک کا انگوٹھا توڑے گا، دوسرے انگوٹھا استعمال کرنے والے دوسرے آ کے کھڑے ہو جائیں گے۔ تو سرمایہ دار یہ جو ہے یہ تمہیں روزانہ توڑ رہے ہیں، تمہارا خون روزانہ چوس رہے ہیں، بتاؤ قربانی کے لیے تیار ہو یا نہیں؟ نظام بدلنا چاہیے یا نہیں؟ تم غریب سے غریب ہوتے چلے جا رہے ہو اور یہ مالدار سے مالدار ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ محنت کس کی ہے؟ تمہاری ہے یا ان کی ہے؟ ایک دن پھاوڑا چلایا اس آدمی نے؟ بولو، چلایا پھاوڑا؟ نٹ بولٹ ٹائٹ کیے؟ نہیں کیے نا۔ تو ہم نٹ بولٹ ٹائٹ کرتا ہے، ہم پھاوڑا چلاتا ہے، ہم پوری گرمی میں جو ہے، برسات میں، بارش میں، کھیتوں میں کام کرتا ہے، فیکٹریوں میں کام کرتا ہے، رات کے 2:30 بجے ٹرک چلا رہا ہے، کھینچ رہا ہے 10 ٹیرے کو، اور پیچھے جو ہے وہ سردی میں ہیلپر کھڑے ہوئے ہیں، سامان کی حفاظت کر رہے ہیں۔ یہ سب کام کون کر رہے ہیں؟ صبح کو جو پیسہ ملا، چیک ملا، وہ کہاں گیا؟ ہمیں ملنا چاہیے تھا، محنت ہماری تھی یا ان کی تھی؟ تقریب سمجھ میں آئی؟ تو اب کرنا کیا چاہیے؟ کارل مارکس نے کہا سوشلزم وجود میں آنا چاہیے۔ سوشلزم کیا ہے؟ سرمایہ بدلے کا کیسے؟ ان کا سرمایہ، پبلک کا سرمایہ کیسے ہوگا؟ بھوک ہڑتال پہ بیٹھ جاؤ، ہڑتال کرو، کوئی ٹرانسپورٹ میں نہیں جائے گا، کوئی امبانی صاحب کی فیکٹری میں نہیں جائے گا، کل کو 600 نہیں ملیں گے، اتنا ہی تو ہوگا، ابھی میں پیسہ دے گا تمہیں، دال بھات کا انتظام میں نے کر رکھا ہے، پارٹی تو مجھے لانی نا وجود میں، تو دال بھات تو میں دیتا رہے گا،
अभी तुम्हें महसूस नहीं होने देगा कि वो 600 भी चले गए। तो दाल भात के इंतजामात हम करते रहेंगे, उसका नाम नहीं ले रहे। दोपहर को दाल रोटी दाल चावल मिल जाएगा तुम्हें, अभी तो जलसा कर रहे हैं, अभी थ्योरी दे रहे हैं। तो इनके यहां जब आप सारों ने हड़ताल कर दी तो इनका ट्रांसपोर्ट बंद, इनका खेत बाग बंद, इनकी फैक्ट्री बंद, इनके जहाज बंद, इनका एयरपोर्ट बंद, इनके जो वो बिजली घर बंद, इनके डैम्स बंद, जो भी वसाइल थे आमद के वो सारे जो है वो हमारे दम से वजूद में थे। हम बेदम हो गए तो उनके सबका दम निकल गया। तो अब ये क्या करेंगे हमारा? अब ये इंतजार में बैठे हुए हैं, अब ये इंतजार में बैठे हुए हैं। सरमाया इस्तेमाल हो तो कैसे करें, सब कुछ बंद हो गया। अब हमने क्या कहा, एक हुकूमत तश्कील देते हैं। अब जमहूरियत से हुकूमत वजूद में आती ना, हमें बनाओ तुम प्रधानमंत्री, हमें बनाओ तुम प्रधानमंत्री। हमें से मुराद मुझे नहीं बनना, मुझे ओहदा नहीं चाहिए, ओहदा तो फरमान को देना है, ओहदा तो फैसल मियां को देना है। सामने ये रहेंगे, सामने मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं तो एक धोती लपेटे हुए घूम रहा हूं, समझे ना। वो प्रधानमंत्री कभी बने नहीं है। बाबाए कौम किसी भी मुल्क का प्रधानमंत्री बनता नहीं है, बस वो तो बाबाए कौम हुआ करता है, छपता रहता है हमेशा। लेकिन प्रधानमंत्री बनेगा कोई दूसरा, मुझे नहीं चाहिए, मैं तो पब्लिक का आदमी हूं, मैं तो पब्लिक का आदमी हूं, लेकिन जो बनेगा वो मेरा ही आदमी होगा, समझे ना, जो बनेगा वो मेरा ही आदमी होगा। तो इनका सारा सरमाया, अब हमने हुकूमत तश्कील दे ली, पब्लिक के लोग हम हैं, प्रधानमंत्री हो गए, मुख्यमंत्री हो गए, कानून मंत्री हो गए, और जनाब उद्योग मंत्री हो गए, और जनाब ये क्या कहते हैं उसको बैंकिंग मंत्री जो है ये हो गए, तो ये जो है ये फाइनेंस मंत्री हो गए। तो ये तमाम जो है मंत्रालय हमने तकसीम करके और पब्लिक की हुकूमत चलेगी। अब सरमायादाराना हुकूमत एक कानून जो है पास कर दिया कि आज से कोई फैक्ट्री और कोई जमीन जो है किसी की मिल्कियत नहीं होगी, हर चीज पर पब्लिक की मिल्कियत होगी, हर चीज पर पब्लिक की। ये जो एयरपोर्ट है पब्लिकल, ट्रांसपोर्ट पब्लिकल, डैम्स पब्लिकल, खेतियां पब्लिकल, एग्रीकल्चर पब्लिकल, तमाम कल्चर्स जो है वो पब्लिकल होंगे, किसी की कोई मिल्कियत नहीं होगी। पब्लिक काम करेगी और पब्लिक को उसका नफा पहुंचेगा। ये खत्म हुए आज से। ये कहां गए? दुबई। ये कहां गए? लंदन। ये निकल लिए अब यहां से, ये निकल लिए अब यहां से। क्यों? इसलिए कि अब जो है हुकूमत बदल चुकी है। अब किसकी हुकूमत है? पब्लिक की हुकूमत है। और नाकानूनियत जो सरमायादारा निजाम में खून चूस रहे थे बैठे हुए, और उसको कैपिटलिज्म जो है वो इंटरेस्ट कैपिटलिज्म बना दिया था उन्होंने, सूदखोर निजाम बना दिया था। तो वो क्या गए? वो गया निजाम। अब निजाम क्या चलेगा? हर चीज पब्लिकल होगी, सोशलिज्म वजूद में आ चुका है, हुकूमत हमारी है। चंद मिनट थोड़ा सा मुख्तसर सा पूरा करता हूं। ये कह रहे, मैं समझ रहा था मुख्तसर वक्त में पूरा होगा मकाला, लेकिन ये कह रहे थे कि शायद टाइम लग जाए, इनको शायद अंदाजा हो, तो इनकी नजर लग गई, वो टाइम लग रहा है, तो ये निकल लिए। खैर, तो कहना ये है कि ये निकल लिए। अब सोशलिज्म, अब पब्लिकल हुकूमत है, और हर चीज ये पब्लिक की है, हर चीज पब्लिक की है। काम कौन करेगा? पब्लिक के लोग। अब पब्लिक को बात तो समझ में आई कि जब ये सारे निकल जाएंगे और पब्लिक जो है आम सोशल समाजी लोगों की मिल्कियत होगी, हर चीज समाजी लोगों की मिल्कियत होगी। एक बैल है, एक एयरपोर्ट, एक भैंस, सबकी मिल्कियत हो जाए,
تقسیم ہو جائے گی، ٹھیک تقسیم ہو جائے گی. اس کی تنظیم کے لیے چند لوگوں کی ضرورت پیش آئے گی کہ اس کی تقسیم، اس کا نظم، اس کی طلب اور رسد، ڈیمانڈ اور سپلائی، پیداوار اور اس کا خرچ کرنا اور اس کا مبادلہ، اس کا ایکسچینج، وہ کس طرح وجود میں آئے گا. اس کے لیے ایک نظام کی ضرورت ہے نا. اس نظام کے منتظمین کون ہیں؟ یہ ہے، یہ سارے منتظمین چند لوگ. یہ بھی کہاں سے آئے؟ پبلک کے لوگ جو ذرا سا شعور رکھتے تھے. بعد کو تم نے دیکھا ہوگا، رکشے میں بیٹھ کے جاؤ، رکشا پولر کا پتہ چلا کہ ماہر اکنومکس ہے، فلا کورس کر کے آیا، مگر سرمایہ نہیں ہے، بیچارہ رکشا چلا رہا ہے، بیچارہ پکوڑے چل رہا ہے، اس لیے کہ سرمایہ نہیں ہے، اس کے پاس سرمایہ نہیں ہے اور انصاف کا کوئی قانون نہیں ہے. تو سوشلزم جو ہے، کارل مارکس نے تھیوری دے دی، اور اس میں ہوگا کیا؟ اس میں ہونا یہ ہے کہ اب جو ہے مختصراً یہ ہوا کہ کام سب لوگ مل کر کریں گے جیسے کل کرتے تھے. کل ان کی فیکٹریوں میں کام کرتے تھے، آج سرکار کی نگرانی میں یہ ساری چیزیں، جن سے کوئی بھی مال پیدا ہوتا ہے، چاہے وہ کھیتیاں ہوں، باغات ہوں، فیکٹریاں ہوں، یا پبلک ٹرانسپورٹ کے اور منتقل سامان یا انسانوں کو منتقل کرنے کے ذرائع اور وسائل ہوں. بسیں چل رہی ہیں، کس کی ملکیت؟ پبلک کی. جہاز چل رہے ہیں، کس کی ملکیت؟ پبلک کی. پبلک کی ملکیت بالفاظ دیگر نظم کون کریں گے؟ پردھان منتری، قانون منتری. تو یہ لوگ، یہ حکام جو ہے اس کا نظم. حکام کن کو؟ پبلک سے چن لو، پبلک سے چن لو. کچھ کام دیکھ ریکھ کریں اور کچھ جو ہے محنت کریں، اور جو کچھ ہوگا نفع وہ تقسیم کریں گے، سب میں تقسیم کریں گے. ہم بھی اتنا ہی لیں گے، ہم بھی اتنا ہی لیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا ایک ابھی قریب میں مکھیہ منتری وجود میں آیا، یوں ایک دن دھرنا دیا، یوں اگلے دن مکھیہ منتری بن گیا. ایسے کوئی مکھیہ منتری بنتا نہیں ہے. اور 2 دن جو ہے ویگنار میں چلتا رہا، 2-4 مہینے ویگنار میں گھومتا رہا، 2-4 مہینے کے بعد پھر اپنا جہاں جانا تھا وہاں پہنچ گیا. تو پبلک کا آدمی. تو یہ سب لوگ جو حکام ہیں یہ پبلک کے لوگ ہیں. مال جو وجود میں آئے گا تقسیم برابر. سوشلزم کی بنیاد یہ ہے کہ کار بقدر استعداد. کام وہ کرو گے جس کی تمہارے میں طاقت ہے. یہ انجینئر ہے، وہی کام اس سے لیا جائے گا. یہ مزدور ہے، وہی کام اس سے لیا جائے گا. یہ ماہر لسانیات ہے، اس سے وہی ترجمانی کا کام لیا جائے گا. یہ ماہر معاشیات ہے، اکنومکس کا ماہر ہے، اس سے وہی کام لیا جائے گا. یہ بیچارہ پڑھا لکھا نہیں، اس کے ہاتھ میں پھاوڑا ہی دیا جائے گا. اسے نہیں کہا جائے گا تو اسکول میں ٹیچنگ کر جاتا، اسے مجبور نہیں. تو کام بقدر استعداد، کام بقدر استعداد، اجرت بقدر کام، اجرت بقدر کام. جتنا کوئی کام کرے گا اس کو اس کی اجرت دی جائے گی. آپ نے کام کیا پڑھانے کا، آپ کو 1000 روپے ملیں گے. آج آپ نے تھیوری دی بزنس کے لیے، فیکٹری جو ہے اس کا نظم و نسق سنبھالا، آپ کو ملیں گے 1500. آپ کیا کرتے ہیں؟ پھاوڑا چلاتے ہیں، آپ کو ملیں گے 500. تو کیا کہو؟ کام بقدر استعداد لیا جائے گا، کسی پہ زبردستی نہیں ہوگی. اور یہ جو اجرت دی جائے گی، یہ دی جائے گی کتنی؟ جتنا کام جس نے کیا ہے اتنی اجرت دی جاتی رہے گی. اس کا نام ہو گیا سوشلزم. سوشلزم اسی کی ایک دوسری شکل ہے، دونوں کو ملا کر پھر میں بتا دیتا ہوں. یہ کارل مارکس نے تھیوری اپنائی. اسی تھیوری کے چلتے چلتے کارل مارکس تو نکلے. اب پیدا ہوئے لینن پیدا ہوئے. اور لینن جو ہے یہ 1870 میں رشیا میں پیدا ہوئے. 1870 میں رشیا میں پیدا ہوئے. تو 19ویں صدی کا آخر نہیں بلکہ 20ویں صدی کا آغاز ہو گیا. 19ویں تو 30 سال میں پوری ہو گئی، 20ویں صدی کا آغاز ہو گیا. 20ویں صدی کے آغاز پر انہوں نے کیا کیا؟ اس کو تھوڑی سی تبدیلی کی. وہ کیا رہا تھا؟ یہ انجینئر صاحب ہے. ابھی کیا ہونے لگا؟ انجینئر. ان کو کتنے ملتے ہیں؟ 1500. اور سرتاج کو کتنے ملتے ہیں؟
500 ही तो मिलते हैं ना फावड़ा चलाने के, इनको मिलते हैं 1500, तो 3 गुने का फर्क है, 3 गुने का फर्क है। अजीब इत्तिफाक, ये जो इंजीनियर है इनकी एक बीवी और एक ये हस्बैंड है, दोनों ही बचते हैं। तो ये जो है ये बीवी शोहर 2 ही आदमी है, और पैसे रुपए कितने आ रहे हैं? 1500। और सरताजुल उलमा 15 बच्चे 4 बीवियां, तो ये क्या है 19-20 लोग, और पैसे कितने मिल रहे हैं? इत्तिफाक ये है कि मजदूरों के बच्चे ज्यादा होते हैं। इत्तिफाक ये है, क्या है क्यों है वो अलग है, लेकिन आज दुनिया में देखो तो मजदूरों के बच्चे ज्यादा होते हैं, और जो साहूकार लोग होते हैं या पढ़े लिखे लोग होते हैं उनके बच्चे कम होते हैं। और मजदूरों की आमद कम होती है और इनकी आमद ज्यादा होती है। अब वो आमद कम होने की वजह से वो तरबियत याफ्ता भी नहीं हो पाते। इसको तरबियत का मसला नहीं, रोटियों का मसला है उनकी, इसको पहले रोटियों का मसला है, तालीम और तरबियत तो बाद के मराइल है। अलगरज लेनिन ने थ्योरी को थोड़ा सा चेंज किया और लोगों को अब ये थ्योरी दी कि इनके पास तो जा रहे हैं 1500, हालांकि इनकी जरूरत कम से कम है, आपको मिल रहे हैं 500। फिर जो है ये मजदूर अलग कर लिए, ये मजदूर तादाद लामा आला, अनपढ़ जो मजदूर हैं उनकी हर जमाने में ज्यादा और पढ़े लिखों की तादाद कम। तो पढ़े लिखे जो ज्यादा पैसे ले रहे थे वो तादाद में थोड़े थे और अनपढ़ मजदूर ज्यादा थे। और इस जमहूरियत में सर गिने जाते हैं या अकल तोली जाती है? तो लेनिन ने सर इकट्ठे कर दिए, सर इकट्ठे कर दिए। सर ज्यादा थे या अकल ज्यादा थी? अकल वाले गिनने में कम थे और सर वाले ज्यादा थे। उन्होंने एक और थ्योरी को थोड़ा सा फर्क दिया, उन्होंने कहा ये सोशलिज्म ही रहेगा, इश्तिराकियत, अरबी में बोलते हैं इश्तिराकियत, लेकिन थोड़ा इसको तब्दील करने की जरूरत है। अभी जो है मुआशरे में हम आंगी नहीं आ पा रही है। ये जो है प्रोफेसर लोग मालदार से मालदार होते चले जा रहे हैं और ये जो है मजदूर लोग ये गरीब से गरीब होते चले। काम बकदरे इस्तेदादी होगा, इंजीनियर इंजीनियरी का काम करेगा, प्रोफेसर प्रोफेसरी का काम करेगा, मजदूर मजदूरी का काम करेगा, तो काम बकदरे इस्तेदाद ही होगा। लेकिन उजरत बकदरे काम नहीं होगी, बकदरे जरूरत होगी, बकदरे जरूरत होगी। अब बकदरे जरूरत जब उजरत मिलेगी तो फिर इनके कितने आदमी है घर में? एक शोहर बीवी, तो इनको क्या मिलेंगे? 1000 रुपए, 1000 रुपए, 500 इसके 500 उसके। और ये जो मजदूर हैं इनके कितने आदमी है घर में? मान लो 10 आदमी है, 10 आदमी है, तो इनको कितने मिलेंगे 500 रुपए के हिसाब से? 5000। तो ये जो है ये प्रोफेसर है, पैसे कितने मिलते हैं? 1000। और ये क्या है? मजदूर है और पैसे कितने मिलते हैं? 5000। तो काम बकदरे इस्तेदाद और उजरत बकदरे जरूरत, इसको उन्वान दिया गया कम्युनिज्म। कम्युनिज्म, कम्युनिटी गिरोह, गिरोह गिरोह बन बन के काम करते, तो मजदूर गिरोह बन बन के काम करते, 6 मजदूर उधर 8 मजदूर उधर, तो कम्युनिटी ये पब्लिक ही के लोग हैं। लेकिन इसमें थोड़ी सी तब्दील कर दी, अरबी में इश्तिराकियत के वजह इसका नाम हो गया इश्तिमालियत। इश्तिमालियत ये भी सोशलिज्म ही की एक शक्ल है, सोशलिज्म ही का बच्चा है, सोशलिज्म ही का बच्चा है। अब हुआ क्या? अब दोनों में चाहे उजरत कितनी मिलती हो, काम कौन करते हैं? यही पब्लिक जो कल इन सरमायादारों के पास काम कर रही थी, आज क्या काम कर रही है? आज इनको एक गोली हमने दे दी कि आप, अब पहले ट्रांसपोर्ट के मालिक कौन थे? ये। एयरपोर्ट के मालिक कौन थे? ये। अब जो है मालिक आप हैं, मालिक आप हैं। आपके पास है? घुसने देंगे आपको एयरपोर्ट पे? ट्रांसपोर्ट में आपको जो रजिस्टर देंगे हाथ में?
खजाना जो है आपके नाम करेंगे? नहीं, खजाने की देखरेख कौन करेंगे? हुक्काम लोग हैं। वो कौन है? पब्लिक से आए हैं, पब्लिक से आए हैं। तो वो हुक्काम लोग क्या करेंगे? आपको कितना तकसीम करना है, अब मिल्कियत ना इनकी ना तुम्हारी। हकीकी बात ये है, तुम्हें एक गोली दी गई थी इनके जबर से निकालने के लिए, तुम परेशान थे, अभी भी आसानी नहीं, बस जगह आपकी चेंज हो गई है, जगह आपकी इनके मातहती से निकलकर अब इनकी मातहती में आ गए आप, बस इतना फर्क आया। और आपको जहनी तौर पर क्या दिया गया? डोज दे दी गई कि आपकी अपनी मिल्कियत होगी, आपकी अपनी मिल्कियत होगी। ये बैठ गया, ये बैठकर क्या करने लगे? ये सारी मिल्कियत इकट्ठी होकर जो भी कुछ वजूद में आता है उसकी कीमतें कौन तय करते हैं? ये तय करते हैं। कितना माल तैयार होना है ये तय करते हैं, कितनी उजरत तुम्हें देनी है ये तय करते हैं। कल सरमायादार जो है ये थे, इनके ऊपर कोई हुकूमत काम नहीं करती थी, तो इनके मातहत हम परेशान थे। अब जो है सरमायादार का लफ्ज बदल गया, सोशलिज्म या कम्युनिज्म का नाम आ गया, पब्लिकल हो गई सब चीजें। लेकिन पब्लिकल होकर भी जेरे इंतजाम आ गई इन हुक्काम के। अब पहले ये जो चाहे आपको देते थे, अब ये हुक्काम जो चाहे आपको देते हैं। जरा सा शुरू में इन्होंने कुछ स्कूल खुलवाए, कुछ जो फैक्ट्रियां वजूद में लाए, कुछ चीजें करके दिखाई ऐसी जिससे तुम इधर से निकले ना, इधर जो है मुतमईन हो जाओ, मुतमईन हो जाओ। जब आप मुतमईन हो गए तो फिर इनका सरमाया जो आ रहा है वो ज्यादा होता चला गया, आपका सरमाया फिर आप वहीं के वहीं चले गए। नाम दिया गया था सोशलिज्म का और कम्युनिज्म का, कार्ल मार्क्स ने दिया या लेनिन ने कम्युनिज्म का दिया, वो निजाम फिर वहीं का वहीं चला गया। और वो फिर नतीजतन कहां आएगा? आपको फिर पैसे की जरूरत है, अब पैसा आपको चाहिए, बीमारी में, परेशानी में, शादी में, बियाह में, किसी भी चीज में। आपको छोटी सी एक दुकान करने की जहन में सूझी, आपको पैसा चाहिए। आपको दूध बेचने के लिए 2 भैंस खरीदनी, आपको पैसा चाहिए। आपको बकरियां खरीदनी, आपको पैसा चाहिए। गवर्नमेंट ने यही इसी पट्टी पर जो है, ये रेलवे पटरी की पट्टी पर जो है 20-20 हजार रुपए लोगों को तकसीम कर दिए बैंक से कि भैंसे खरीद लो और दूध बेचा करो, तुम्हारा काम शुरू हो जाएगा, पैसे हम दे रहे हैं आपको फ्री में। तो आपको अच्छा लगता है, आपको फ्री में इन्होंने कर दिया बैंकिंग निजाम कायम, बैंकिंग निजाम कायम कर दिया। तो बैंक किनके हाथ में है? इनके हाथ में। बीमा कंपनियां किनके हाथ में है? इनके हाथ में। सूदी निजाम पूरा का पूरा चल पड़ा है। तो सूदी निजाम में क्या होगा? सरमाया आपका सिमट कर दिखाई आपको क्या देगा कि काम चल गया, आपने भैंस खरीद ली, लेकिन भैंस खरीदने वाले जितने लोग हैं वो सारे के सारे 20,000 रुपए अगर 100 आदमी लेंगे तो वक्त पर 20 आदमी लौटाएंगे, बाकी 80 आदमी वो वक्त पर पैसा पूरा नहीं कर पाएंगे। 80 आदमियों को असल पैसा भी लौटाना है, सूद भी लौटाना है। सूद दर सूद में बनते बनते आप फिर गरीब से गरीब होते चले जाएंगे। पहले ये मालदार होते चले जा रहे थे कैपिटलिज्म के नाम पर, अब सोशलिज्म कम्युनिज्म के नाम पर। बस लोग बदल गए, नाम बदल गया, काम वही होता रहा, काम वही होता रहा। ये दोनों निजाम जो चले हैं, असल तो कैपिटलिज्म और सोशलिज्म है, इश्तिराकियत है, और इसी का एक बच्चा कम्युनिज्म है। ये तीनों निजाम जो है ये सांस तोड़ते हैं कहा जाकर कि मुआशरे को, पब्लिक को, जमहूरियत को ये गरीबी की सतह से उठाने का नाम लेते हैं और नीचे से नीचे गिराते चले। कभी ये नहीं कहेंगे कि हम आपको गरीबी की सतह की तरफ ले जा रहे हैं। ना सरमायादारों ने कहा था, ना सोशलिज्म होल्डरों ने कहा था, किसी ने नहीं कहा। सब ने यही सुनहरे ख्वाब दिखाए, लेकिन गरीबी की सतह से नीचे होते चले गए। एक आया आखिर में सबसे जो कुछ बचता है, जिसमें कोई ताकत है, जिसमें कोई जान है, वो क्या है? वो इस्लामी कानून माशियात है, इस्लामी इक्तिसादियात है।
جس کو ہم جو ہے اسلامک اکنامکس کہہ رہے ہیں، اسلامک ذریعے معاش، اسلامک معیشت، اسلامی اقتصادیات، اسلامی معاشیات۔ تو یہ اسلامی تجارت اس کا ایک حصہ ہے۔ تجارت بزنس ہی نہیں، بزنس کے علاوہ بھی تو مال پیدا کرنے کے کھیتیاں، باغات، دوسرے ذرائع بھی ہے۔ بزنس ہی اس کا ذریعہ نہیں ہے، بزنس اس کا ایک حصہ ہے۔ بزنس کے علاوہ جو حصے ہیں ان حصوں کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دی۔ جگہ جگہ بخاری وغیرہ مسلم وغیرہ میں روایتیں ہیں، کھیتیاں پیدا کرو، تمہارے کھیت سے چڑیا بھی اگر چگ کے چلی جائے گی وہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے، چور چوری کر کے چلا جائے گا وہ بھی تمہارے لیے صدقہ۔ اگر تم نہ بوتے گیہوں، چور کہاں سے چوری کر لیتا، چڑیا کہاں سے چگ لیتی؟ تم جو ہے وہ تمام چیزیں پیدا کرتے ہو تو درند پرند چرند جو بھی کھا کر چلے جاتے ہیں، چور ڈاکو جو بھی لے کر چلے جاتے ہیں، وہ تمام آپ کے لیے کن کی پیٹ پوجا ہوئی، کن کا پیٹ بھرا؟ اللہ کی مخلوق کا۔ تو بدلہ کون دے گا؟ اللہ دے گا۔ تو اللہ جو ہے اس کو صدقے کا درجہ دیتے ہیں، اللہ اس کو صدقے کا درجہ۔